अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब के लिए अदालती हवाले से एक बहुत बड़ा दिन था, क्योंकि इमरान खान के सबसे ज़्यादा जो करीबी इस वक़्त साथी हैं चौधरी परवेज़ इलाही, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का सबसे बड़ा मनसब इमरान खान के बाद चौधरी परवेज़ इलाही के पास है। तो इन दोनों के लिए बड़ा अदालती हवाले से एक अहम दिन था, लेकिन दोनों तरफ ही बहुत ज़्यादा मायूसी का सामना करना पड़ा। मायूसी का सामना इसलिए करना पड़ा क्योंकि इमरान खान साहब की ज़मानत के केस में जो जज साहब थे अबुल हसनात ज़ुल्करनैन, और पिछली समाअत पर आपको शायद याद होगा कि हमने पहले भी बात की थी कि जज साहब ने उन्होंने कहा समाअत के दलाइल हो रहे थे, ज़मानत के दलाइल हो रहे थे, और उन्होंने कहा कि ये दलाइल दे लेते हैं। तो फिर एक शख्स ने एक मुकला में से एक ने ये नुक्ता उठा दिया कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की कानूनी टीम ने आपके ऊपर इतराज़ किया हुआ है, तो हो सकता है कि ये सारे जो दलाइल हो रहे हैं, ये हो जाएँ और आप ऑर्डर्स भी जारी कर दें और उसके बाद इस सारी समाअत को ही कल-अदम कर दिया जाए। तो फिर उन्होंने कहा कि ठीक है, फिर सही है, बात तो सही है, बाकी ज़रा इंतज़ार कर लेते हैं। तो अगर इमरान खान साहब की कानूनी टीम ये बेवकूफ़ी ना करती, तो शायद उनकी ज़मानत का सिलसिला चल सकता। लेकिन अब हुआ ये है कि ये जो जज साहब हैं, वो गायब हो गए। गायब इस तरह हो गए कि वो भी बीमार हो गए, और ये सिलसिला काफ़ी अरसे से चल रहा है। इमरान खान साहब की ज़मानत का जो भी जज केस ले रहा होता है, चाहे वो जस्टिस आमिर फ़ारूक की बात करें आप या जस्टिस अबुल हसनात की बात करें, और उन्होंने ये स्टेटमेंट भी दिया था कि आई एम नॉट दिलावर, आई एम दलेर। तो इस किस्म की, अब मैंने जब ये रिमार्क पढ़ा तो मैंने कहा कि ये तो जज साहब का मतलब माशाल्लाह, ये भी यानी कि सस्ती सी एक बयानबाज़ी पे यकीन रखते हैं और कानूनी तकाज़ों से इनका कोई ज़्यादा सरोकार है नहीं। तो वही बात हुई है कि अब इमरान खान साहब की ज़मानत फिर आगे चली गई है, और इसका क्रेडिट अगर आप किसी को देना चाहें, तो मेरा ख़्याल है कि इमरान खान साहब के वुकला को देना चाहिए। वो क्योंकि इसलिए क्योंकि हर जज पर ये इतराज़ उठा देते हैं और ये नहीं सोचते कि ये सोशल मीडिया पर जो फ़ॉलोइंग और रेटिंग्स के लिए सब चीज़ें करते हैं, उनसे इमरान खान साहब के असल केस को क्या नुकसान पहुँच रहा है। ग्राउंड पे केस जिस अदालत में जिस जज के पास लगना है, हर बार उसके खिलाफ प्रेशर गेम डालकर काम नहीं चलता। ये नून लीग वाले हरबे 90s वाले बड़े पुराने हो चुके हैं। बहरहाल, इसके अलावा चौधरी परवेज़ इलाही के हवाले से उन्होंने जस्टिस अमजद रफ़ीक ने तलब किया हुआ था आईजी पंजाब को कि जी आ जाएँ, ये कौन लोग थे जो लेकर चले गए हैं, बाज़ेआब करवाएँ चौधरी परवेज़ इलाही को। तो उन्होंने कहा कि जी कहाँ है परवेज़ इलाही साहब? तो आईजी पंजाब कहते हैं कि मैनू की पता, मुझे क्या पता भई, कहाँ है? मतलब कि क्या गैर संजीदगी है, और क्या सेंस ऑफ ह्यूमर है माशाल्लाह पुलिस का भी और अदलिया का भी, कि किस किस्म की आप उनके अहले खाना का सोचें, सियासी वाबस्तगी को एक तरफ रख के, कि इस किस्म की बयानबाजी से अहले खाना पर अदालतों में क्या गुजरती। लेकिन हमने क्या बात करें, दूर क्यों जाएँ, उनके माशाल्लाह जो साहबज़ादे हैं, मुअन्नस इलाही साहब, वो ही आने को तैयार नहीं हैं। उनको ही टाइम नहीं मिल रहा अपनी तफरीहात से। और यहाँ पे अगर हम हमज़ा शहबाज को सराहें, तो ये बड़ी ना सराहें, तो बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। वो इसलिए कि हमज़ा शहबाज ने अपने ख़ानदान के बड़ों के लिए बहुत बड़ी कुर्बानी दी थी, और यहाँ वो अकेला ही जेलें काटता रहा था। तो शहबाज शरीफ साहब परवेज़ इलाही से यकीनन इस मामले में बड़े खुशकिस्मत वाक़ई हुए हैं। अब हुआ ये है कि जस्टिस अमजद रफ़ीक को खड्डे लेन कर दिया गया। खड्डे लेन ये इसलिए कर दिया गया है कि उनको भेज दिया गया मुल्तान, लाहौर हाई कोर्ट की प्रिंसिपल सीट से उनको मुल्तान भेज दिया गया कि अब आप मुल्तान के ज़रा अदालती मामलात, पहले आपने यहाँ बहुत काम कर लिया, ज़रा अब आप उधर काम करें। तो वहाँ उनको भेज दिया गया। और लाहौर हाई कोर्ट के ये भी बात करते चलें कि अगले जो चीफ जस्टिस आ रहे हैं, वो नून लीग के बहुत ज़्यादा प्रो चीफ जस्टिस है। इसके अलावा वुकला तहरीक का ऐलान कर दिया। हमने शुरू में बात की थी कि अदालती हवाले से, कानूनी एतबार से बड़ा ही अहम दिन था। तो सरदार लतीफ़ खोसा साहब, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा भी हैं, और इसके अलावा इनकी दूसरी वजह शोहरत आजकल है कि वो इमरान खान साहब के वकील हैं। उन्होंने एतजाज़ एहसन के साथ बैठकर बाकायदा तौर पर वुकला तहरीक का ऐलान कर दिया, और मौजूदा सियासी तनाज़ुर में मैं समझती हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छी बात की है और बहुत अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, ज़बरदस्त बातें की हैं उसमें। जो बात कोई अच्छी करे उसको सराहना, अगर आप सराहें तो ये गलत बात है।
انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو آج کل یہ نکل رہے ہیں لوگ بغیر کسی قیادت کے، یہ اگر اسی طرح لوگ نکلتے رہے، بجلی کے بل سے لوگ پریشان ہیں، مہنگائی سے لوگ پریشان ہیں، ہر چیز مشکلات لوگوں کی بڑھتی جا رہی ہیں۔ چینی کا آپ کو پتہ ہے مسئلہ، اس کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں۔ تو اگر وکلا کی قیادت ان کے ساتھ نہ ہوئی اور اگر یہ موبس نکلے تو پھر کچھ بھی باقی نہیں بچے گا۔ یہ انقلاب کا یہ شوق، مطلب یہ تو بہت زیادہ ولولہ تو بہت اٹھتا ہے نا، لیکن انقلاب کے بعد کی جو صورتحال ہوتی ہے اس کی تاریخ شاید آپ نے نہیں پڑھی کہ انقلاب جب کسی ملک میں آتا ہے تو اس کے بعد ہوتا کیا۔ انقلاب تو آ جاتا ہے لیکن اس کے بعد کے اثرات بہت جان لیوا ہوتے ہیں۔ تو یہ انہوں نے بہت اچھی بات کی کہ واقعی وکلا ایک بہت ایک منظم قسم کی ایک فورس ہیں اور لیڈ کر سکتے ہیں اس طرح کی صورتحال میں۔ اور اب انہوں نے کہا کہ وکلا تحریک کا آغاز کر رہے ہیں اور پشاور سے ہم آغاز کر رہے ہیں اور ہر شہر میں ہم نکلیں گے اور کس کے خلاف نکلیں گے اس کے بارے میں آپ کو پتہ ہی ہے۔ آخری ایک بات جو کرتے چلیں، عوام آج کل پیٹرول اور یہ جو بجلی کے قیمتیں ہیں ان سے تو پریشان ہے ہی ہے، لیکن ایک اور مسئلہ کہ چینی کی قیمتیں اتنی زیادہ اوپر چلی گئی ہیں۔ یعنی غریب نے جو چائے میں تھوڑی سی عیاشی کرنی ہے چینی کی، اور غریب نے کیا میٹھا کھانا ہے، تو وہ بھی اسے اب چھینے کا پروگرام بن گیا۔ اب اس میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے اوپر ڈال رہی ہے۔ احسن اقبال صاحب جو پرانے جماعتی ہے، ان کا خاندان، ان کا وابستگی ہے سیاسی، ان کی والدہ صاحبہ کی، وہ کیچڑ اچھالتے نظر آئے وزیر تجارت جو رہ چکے ہیں پیپلز پارٹی کے نوید قمر صاحب، اور پیپلز پارٹی کے وزراء نون لیگ پر ڈالتے رہے، جس طرح آپ کو پتہ ہے اتحادی حکومت کے اندر ہوتا ہے۔ لیکن عوام تو ذلیل ہو گئی ہے، عوام ذلیل ہو گئی ہے، اور عوام اس لیے ذلیل ہو گئی ہے کہ چینی کی سمگلنگ روکنے کے لیے کچھ بھی نہیں کیا گیا۔ پچھلے 2 مہینے میں نے پتہ نہیں سوشل میڈیا پر کتنی ویڈیوز دیکھی ہیں کہ چینی سمگل ہو رہی ہے۔ چینی کہاں سمگل ہو رہی ہے آپ سب کو پتہ ہے، اور چینی کی سمگلنگ کن کی نگرانی میں ہو رہی ہے سب کو پتہ ہے، اور چینی کی سمگلنگ کو روکنا کس کی ذمہ داری ہے سب کو پتہ ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جس کا کام ہے نا وہ کام نہیں کر رہا۔ ہمارے ملک کے ماشاءاللہ جو سپہ سالار صاحب ہیں وہ تجارت کی پالیسیز بنا رہے ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ پالیسیز کئی لوگوں نے بنائی، ضیاء الحق نے بنائی، یہ پالیسیز مشرف نے بنائی، لیکن ان کی پالیسیز کا ملک کو کیا فائدہ ہوا اس کے بارے میں وہ نہیں بتاتے، اس کے بارے میں وہ پڑھتے نہیں ہیں، کیونکہ انہوں نے تاریخ صرف وہی پڑھی ہے جو تعقول میں پڑھائی جاتی ہے۔ بہرحال عمران خان صاحب کے لیے اگلا ہفتہ بہت زیادہ قانونی اعتبار سے اہم ثابت ہونے والا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اب یہ وکلا کی جو ان کی ایک تماشا ان کی ٹیم میں چل رہا ہے، تو کوئی اس میں سنجیدگی پیدا ہوتی ہے اور عمران خان صاحب کو واقعی کوئی سنجیدہ کوشش کی جاتی ہے نکالنے کے لیے۔ اصل میں مسئلہ اس میں یہ بھی آ رہا ہے کہ ان کی خاندان کے اپنے اندر بھی بہت زیادہ ڈیوائیڈ ہے، ان کی بہنیں اور اہلیہ دونوں کی طرف سے علیحدہ طریقے سے پارٹی کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے جانے کے بعد کس قسم کی سچویشن پیدا ہوئی ہے۔ اللہ حافظ۔